अस्सलाम वालेकुम। खबरें.tv.net के साथ मैं हूं जाहिदा राव। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। नाज़रीन, जैसे 2021 में E11 में उस्मान मिर्ज़ा केस हमारे सामने आया था कि किस तरह वो फ्लैट में लड़का लड़कियों की जो है बरहना वीडियोस बनाता है और फिर उनको ब्लैकमेल करता है और उनसे भत्ता वसूल करता है। और ना सिर्फ जब उस पर तफ्तीश की गई, बात आगे बढ़ी, लड़की ने FIR दर्ज कराई तो पता चला ये उस्मान मिर्ज़ा कोई एक बंदा नहीं है, इसके पीछे पूरे का पूरा गैंग है जिसमें बिलाल नामी, रेहान नामी लड़का भी शामिल है जो फिर शामिल तफ्तीश हुए बाद में। और उस लड़की ने खुद जब FIR दर्ज कराई थी ये बताया था कि ये जो है मेरी नाज़ेबा वीडियोस बनाता है। लड़के ने भी ये दावा किया था और जब वीडियोस बना रहा होता तो उसके दोस्त बैठे हुए होते और हम पर हंस रहे होते थे। उसके बाद हमें ब्लैकमेल भी करके हमसे 11 लाख रुपए तक वसूल कर चुका है। तो ये केस चलता रहा। FIA में जब लड़की गई उसके बाद से जो है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने खुद इस केस को देखने का कहा। IG इस्लामाबाद को ये केस उसके हवाले किया कि इस केस को जो है ट्रायल केस साबित करना चाहिए कि ताकि ऐसे लोगों की दोबारा जुर्रत ना हो कि एक लड़की की कैसे उसने इज्जत से खेला है, बाद में उसे ब्लैकमेल किया जाता रहा। फिर आज से एक हफ्ता पहले जब इस अदालत में जो लड़की पेश होती है तो केस में ड्रामाई मोड़ आ जाता है कि उस लड़की ने उस मुलजिम को पहचानने से इनकार कर दिया, यानी उस्मान मिर्ज़ा को पहचानने से इनकार कर दिया और कहा मैं उस्मान मिर्ज़ा को नहीं जानती और केस को मैं यहीं ख़त्म करना चाहती हूँ और मैं दोबारा अदालत में पेश होना नहीं चाहती क्योंकि ये मेरे साथ ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है। और जब उससे पूछा गया कि आप किसी दबाव में आकर तो ये बयान नहीं दे रही, उसका ये भी कहना था कि मैं हल्फन कह रही हूँ, मैं किसी दबाव में आकर ये बयान नहीं दे रही। तो बहुत सारे हलकों में ये बातें होती रही, बहुत सारे लोगों ने सोशल मीडिया पर ये बात की कि ये बात जो है डील हो गई है, ढील हो गई या कुछ पैसों का मामला है जो उस लड़की ने उस्मान मिर्ज़ा से पैसे लिए और उसके बाद इस केस को रफा दफा करने की बात हो रही है। उस्मान मिर्ज़ा जैसे घटिया औबाश नौजवान को जब छोड़ने का कहा जा रहा है कि केस में लड़ना ही नहीं चाहती, लेकिन इस पर अदालत ने कहा और पुलिस ने कहा कि हमने इस केस को लड़ने के लिए अपनी जान लगाई है, एक एक सुराग ढूंढा है, तो हम इस केस को जो है ख़त्म नहीं कर सकते। आप अदालत में चाहे पेश हों या ना हो, हमारे पास इतने शवाहिद मौजूद हैं कि हम इस केस को खुद लड़ सकते हैं। तो बात ज़रा आगे बढ़ी और केस ख़त्म नहीं हुआ। तो कल फिर जो है लड़की को अदालत में पेश होना था, लेकिन लड़की अदालत में पेश नहीं हुई, ना ही लड़का अदालत में पेश हुआ। तो जब वकील से पूछा गया, अदालत में जज ने पूछा तो उन्होंने कहा कि मेरी उनसे बात हुई है और वो अभी शहर से बाहर हैं, वो आ जाएंगे। तो जज ने बड़े बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि जब उन्हें अदालत में बुलाया गया था तो उनका काम बनता था कि वो अदालत में पेश हों, तो लड़का और लड़की जो दोनों मुतासरा हैं वो पेश क्यों नहीं हो रहे। तो उन्होंने कहा कि आपसे जो है मैं इस्तदा करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ वो लड़का और लड़की कल जो है पेश हो जाए। ये याद रहे कि ये जो मुतासरा लड़की है इससे पहले ये अपना वकील बदल चुकी थी। जब ड्रामाई मोड़ आया था इस केस में, जब इसने मुलजिम को पहचानने से इनकार कर दिया था, इसने उसी दिन अपना वकील भी बदल लिया था। तो उस वकील ने कल कहा कि वो मेरे साथ रास्ते में इंशाल्लाह जो है वो कल पेश हो जाए। तो उन्होंने कहा कि अब वो पेश नहीं होंगे बल्कि मैं उनके वारंट जो है गिरफ्तारी के वो जारी करता हूं, मैं अपनी मर्जी से उनको पेश करूंगा। ठीक है, मैंने आपकी रिक्वेस्ट सुन ली है, तो इस पर भी मैं देखूंगा, लेकिन अब उनको जो है गिरफ्तार किया जाएगा। तो ये कहकर जो है कल समाअत मुलतवी कर दी थी। 19 जनवरी को आज फिर दोबारा पेशी हुई। तो आज 19 जनवरी को दोबारा लड़का और लड़की जो है अदालत में पेश होते हैं और फिर एक ड्रामा करते हैं। जैसे लड़की ने पहले ड्रामा किया था कि मैं मुलजिम को नहीं पहचानती, मैं तो उस वीडियो में नहीं हूँ, ये है और वो है। तो आज भी इस लड़की ने एक बड़ी मज़े की एक लतीफ़ा ही सुनाया मेरे ख्याल से। तो एक अदालत में बैठ के इतनी सीरियस नोट पे गुफ्तगू हो रही हो, जहां आपकी इज्जत की धज्जियां उड़ गई हो, जहां आपकी इज्जत की बात हो रही हो, जहां आपका केस लड़ा जा रहा हो, आपको इंसाफ दिलाने की बात हो रही हो, पूरा पाकिस्तान इस केस को इस तरह देख रहा था कि इस पर जो है इंसाफ होगा, लड़की को इंसाफ मिलना चाहिए, उस्मान मिर्ज़ा जैसे दरिंदे को जो है सबक मिलना चाहिए। तो लड़की आज कहती है कि दुनिया में जो है एक शक्ल के 7 इंसान होते हैं, तो इस वीडियो में मैं नहीं हूँ, क्योंकि दुनिया में 7 इंसान होते हैं एक शक्ल के, तो कोई और हो सकता है, मैं नहीं हूँ। जिस पर पुलिस ने कहा और FIA ने कहा कि इस पर जो है आवाज़ तो आपकी है। तो उन्होंने कहा कि मुझे नहीं पता कि आवाज़ मेरी कहाँ से आ गई है, लेकिन मैं नहीं हूँ इस वीडियो में। ये बार बार आप लोग मुझे क्यों कह रहे हो कि मैं हूँ इस वीडियो में। गुस्से से उस लड़की ने अदालत को कहा कि मैं नहीं हूँ उस लड़की में। और ये याद रहे कि जब ये वीडियो चलाई गई अदालत में तो मीडिया को बाहर भेज दिया गया कि जैसे नूर मुकद्दम के केस में जो है वीडियो चलाई थी और मीडिया को बाहर भेज दिया था, तो इसी तरह इस लड़की की वीडियो चलाने से पहले भी मीडिया को बाहर भेज दिया गया और इस पर जिरा की गई, लड़की से सवालात किए गए। लड़की ने कहा कि मैं नहीं हूं, आप मुझ पर बार बार दबाव क्यों डाल रहे हैं, मैं उस दिन अपार्टमेंट में नहीं थी।
اور میرے ساتھ زندگی میں کبھی کوئی ایسا واقعہ پیش نہیں آیا جس کی آپ بار بار بات کر رہے ہیں. دوسری جانب جو متاثرہ لڑکا ہے اس نے بھی یہی کہا کہ میں تو اس دن اپارٹمنٹ میں ہی نہیں تھا, میں تو اس دن شہر میں ہی نہیں تھا, میں تو اس ویڈیو میں کہیں نظر ہی نہیں آ رہا, یعنی کہ میرے ساتھ بھی زندگی میں ایسا کوئی واقعہ نہیں ہوا, تو ہم اس کیس سے جو ہیں فارغ ہوتے ہیں اور اس کیس کو جو ختم کرتے ہیں اور ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو دوسری جانب جو اس لڑکی کا متاثرہ لڑکی کا وکیل ہے اس نے اس کیس کو جھوٹا ثابت کرنے کا بھی دعویٰ کر دیا ہے کہ جھوٹ کیس جو ہے دیکھیں جھوٹا نکلا, لڑکا لڑکی دونوں خود جو وکٹم ہے, جو ملزم ہے, وہ خود کہہ رہے ہیں کہ ہم دونوں اس کیس میں نہیں ہیں. تو پھر عدالت, یہ پولیس, یہ FIA, یہ وکیل, یہ جج سب جھوٹ بول رہے ہیں, یہ تو لڑکا لڑکی ہے ہی نہیں ہے اور آپ لوگوں نے تو ویسے ہی ان کو بٹھایا ہوا ہے. اب اس کیس کی سماعت جو ہے 25 جنوری تک ملتوی کر دی گئی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ 25 جنوری کو کیا ہوتا ہے. تو شرم کا مقام ہے ہمارے لیے. اداروں پر تو ہم بات کرتے ہیں کہ ہمارے ہاں انصاف نہیں ملتا, ہمارے ہاں کوئی کیس نہیں لڑا جاتا, لیکن یہ کیس تو عدالت تک بھی گیا, ایک ایک جو ہے اس کا پوائنٹ دیکھا گیا کہ کہاں سے کوئی اس کا سراغ مل سکتا ہے, نہیں مل سکتا. لیکن اس لڑکی نے تو حد کر دی ہے کہ پہلے کہا کہ میں یہ کیس نہیں لڑنا چاہتی اور میں یہ واپس نہیں آؤں گی اس میں, لیکن جب آپ ظاہر عدالت نے اس کو پیش کیا اور پھر کہہ دیا کہ بات دیکھو اس نے کی کہ جو ماننے والی ہی نہیں ہے کہ 7 شکلوں کے جو ہے دنیا میں ایک انسان کی 7 شکلیں ہوتی ہیں, تو یہ ویڈیو میں میں نہیں ہوں. تو یہ لڑکی بار بار قانون کے منہ پر بھی تمانچہ مار رہی ہے اور میرا خیال ہے خواتین کے منہ پر بھی تمانچہ مار رہی ہے. اس مرد کی تو یہ گھٹیا بات سمجھ میں آتی ہے, مرد کو تو کہا ہی جاتا ہے کہ وہ ایسے ہوتے ہیں, لیکن ایک لڑکی کی طرف سے ایسا, اگر آپ کو شرمندگی محسوس ہو رہی ہے کہ آپ کی بار بار ظاہر ہے جب ایک ویڈیو ایک لڑکی کی چلائی جاتی ہے اسے ایسے سوالات کیے جاتے ہیں, آپ بار بار اس پہ شرمندہ ہو رہی ہیں یا آپ سے کوئی ایسے سوال کیے جا رہے ہیں جو آپ جواب نہیں دینا چاہتی, تو آپ آرام سے کوئی اس طرح کو کوئی اس کا درمیانی راستہ نکال سکتی تھی. لیکن یہ بیان دینا کہ میں نہیں ہوں اس ویڈیو میں, میری شکل نہیں ہے, میری آواز کہاں سے آ گئی, تو آپ نے اس ٹائم FIR کیوں درج کرائی تھی؟ آپ کے اپنے سائن اس پر موجود ہیں اور اب آپ کہتی ہیں کہ میں نہیں ہوں. تو خدارہ نہ قانون کا مذاق اڑائیں اور نہ ہی عورتوں کا مذاق اڑائیں کہ آج کے بعد اگر کوئی لڑکی, اول میں تو ہمارے ہاں زیادتی کے کیس ہو جاتے ہیں, ہراسمنٹ ہو جاتی ہے لڑکیوں کے ساتھ, عدالت تک جانا گوارا نہیں کرتے, ہمارے پیرنٹس اس بات کی اجازت نہیں دیتے کہ عزت کے ساتھ بھی کھیلا جائے گا, پیسہ بھی جائے گا اور ہماری عزت بھی واپس نہیں آئے گی. اگر کوئی کیس عدالت تک پہنچتا ہے, اس بہادری کا کام اگر آپ نے کیا تھا, FIR درج کرائی تھی, تو بہادری کا کام دکھانا بھی چاہیے, تو اس کا رزلٹ دکھانا چاہیے تھا کہ دیکھیں یہاں انصاف بھی ملتا ہے. اور ایک عورت کو اگر اس کے ساتھ زیادتی ہو جائے اس کو آواز اٹھانی چاہیے, لیکن آپ نے اپنی آواز اٹھا کے کس کے دباؤ میں آ کے اپنی آواز دوبارہ کیوں خاموش کرا رہی ہیں؟ اس پر متاثرہ لڑکی پر بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں. عدالتوں پر تو سوال اٹھیں گے کہ اگر عدالتیں اس کو اب ریلیف دے دیتی ہیں, لیکن عدالت نے وارنٹ گرفتاری کے جاری کر دی ہیں, تو میرا خیال سے بہت اچھا فیصلہ ہے کہ عثمان مرزا کے ساتھ اس متاثرہ لڑکا اور لڑکی کو بھی سزا ہونی چاہیے کہ اگر رشوت جیسا معاملہ لین اور دین پر بات طے ہوئی ہے تو یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ اگر عدالتیں ہماری یہ کرنا چاہتی ہیں تو ہمارا معاشرہ کرپٹ ہو چکا ہے کہ پیسے کے پیچھے آپ اپنی عزت سب کچھ داؤ پر لگا دیا ہے کہ میرے لیے پیسہ ہی سب کچھ ہے, عزت جائے بھاڑ میں, اب میں اس کیس کو واپس لیتی ہوں. تو آپ اس طرح کیس کو واپس نہیں لے سکتی کیونکہ عدالت کے پاس بہت ثبوت موجود ہیں. یہ کوئی مذاق نہیں ہے کہ آپ نے عدالتوں کا بھی مذاق بنایا ہوا, اتنا ٹائم ویسٹ کیا, اور بہت سارے کیسز ہوتے ہیں جن پر وقت لگانا چاہیے, لیکن آپ کے کیس پر وقت لگا. خوش قسمت تھی آپ کے کیس پر وقت لگا, کیونکہ ہمارے ہاں تو ہمارے ارباب اختیار جاگتے نہیں ہیں. اس پر وزیر اعظم عمران خان جاگ چکے تھے کہ واقعی وہ چاہتے تھے کہ مدینہ کی ریاست میں کسی بیٹی کو انصاف ملے, لیکن اگر بیٹی خود ہی انصاف نہیں چاہتی تو پھر گریبان کس کا پکڑیں. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.